बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद जुनैद हलीम। नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, इस्तांबुल में होने वाले मुज़ाकरात डेडलॉक का शिकार हैं। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान आज तीसरा दौर होना था मुज़ाकरात का, क्योंकि अभी तक हम देख रहे हैं कि किसी किस्म के ताउन का कोई इम्कान मौजूद नहीं है। पाकिस्तान की तरफ से बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ आ चुका है कि पाकिस्तान दहशतगर्दी को सपोर्ट नहीं करेगा। वो दहशतगर्द जो कि अफगानिस्तान के रास्ते पाकिस्तान में दरअंदाजी करते हैं, पाकिस्तान इसकी किसी सूरत हिमायत नहीं कर सकता और इसे बर्दाश्त नहीं करेगा। लेकिन किसी भी किस्म का मस्बत जवाब ना आने के बाद अब पाकिस्तान को भी लगता है कि समझ आ चुकी है कि भारत की बयानिया या भारत की लाइन को अडॉप्ट किया हुआ है अफगान तालिबान ने, और वो चाहते ही नहीं है कि इस खत्ते में अमन आए, क्योंकि चंद डॉलर के एवज वो ना सिर्फ इस खत्ते का बल्कि अपनी अवाम का अमन, उनकी जिंदगियों का सुकून गारत करने पर तुले हुए हैं। तो इसको लेकर कुछ ताज़ा पेशरफ्त आपके साथ शेयर करते हैं और कुछ दरअंदाजी की कोशिशें भी हुई हैं एक ऐसे वक्त में नाज़रीन जब पाकिस्तान मुसलसल ये कोशिश कर रहा है, सब्र तहम्मुल का मुजाहरा कर रहा है। पाकिस्तान में होने वाली दहशतगर्दी के वाक़यात दिन ब दिन बढ़ रहे हैं। ना सिर्फ सिविलियंस को बल्कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस को, मुसल्लह अफवाज को निशाना बनाया जा रहा है। मुख्तलिफ तंजीमों के जरिए पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दों को भेजा जा रहा है। कुछ और मजमूम कोशिश थी, इन्फिल्ट्रेशन की कोशिश हुई, दरअंदाजी की कोशिश हुई, इसे बर वक्त नाकाम बनाया गया है पाकिस्तान की चौकन्ना फोर्सेस की तरफ से। उसकी अपडेट भी आपके साथ शेयर करते हैं। फिर आपको बताते हैं कि बिहार में इलेक्शन के करीब आते ही भारत का जंगी जुनून जो है वो सर चढ़ के बोलने लगा है और पाक फौज ने उसका मुंह तोड़ जवाब दिया है। LOC के ऊपर लीपा सेक्टर में आज़ाद कश्मीर पे आम शहरियों को, सिक्योरिटी फोर्सेस को, उनकी चेक पोस्टों को निशाना बनाया जा रहा है भारत की चेक पोस्टों की तरफ से, और एक ऐसे मौके पे जब 78 साल मुकम्मल हो चुके हैं भारतीय फौज के कश्मीर की वादी पर काबिज हुए। तो इस मौके पर जब पाकिस्तान समेत दुनिया भर में मौजूद कश्मीरी यौम स्याह के तौर पर आज के दिन को मनाते हैं, 27 अक्टूबर को दरअंदाजी की गई है और पाकिस्तान की तरफ से, पाकिस्तान की फोर्सेस की तरफ से इस दरअंदाजी का मुंह तोड़ जवाब भी दिया गया है। साथ में कुछ अहम दौरे हैं, जिस तरह से आप जानते हैं गुज़श्ता रोज़ भी जो तस्वीर सामने आई थी, हमारे जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी साहिर शमशाद मिर्ज़ा बांग्लादेश के दौरे पर हैं और उसमें कुछ तोहफे तोहफ़े भी एक दूसरे को दिए गए हैं। साथ में एक तस्वीर बड़ी वायरल हो रही है जिसमें जो चीफ एडवाइज़र हैं मोहम्मद यूनुस, वो साहिर शमशाद मिर्ज़ा साहब को एक सोवेनियर पेश कर रहे हैं, किताब पेश कर रहे हैं, जिसका जो टाइटल है, जिसका जो लेबल है, उसके अंदर भारतीय मुख्तलिफ रियासतों को ग्रेटर बांग्लादेश का हिस्सा दिखाया गया है, जिसके ऊपर बड़ी तिलमिलाहट हो रही है, खलबली मची हुई है गोदी मीडिया के अंदर और उनके पेट में मरोड़ पड़ रहे हैं। जब वो खुद अखंड भारत का नक्शा अपने ख्वाबों ख्यालों के अंदर बनाया हुआ पेश करते हैं तो उसके ऊपर बड़ा वो इतराते हैं, उसी तरह से जिस तरह से ग्रेटर इसराइल की बात करता है नेतन्याहू या सियोनी फोर्सेस। लेकिन जब बांग्लादेश ने ऐसा मुंह तोड़ जवाब दिया है तो उस पर बड़ी बेचैनी पाई जाती है। और जिस तरह से आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान को घेरने की नाकाम कोशिश की थी अफगानिस्तान के जरिए भारत ने, तो पाकिस्तान ने उसका बैकअप तैयार कर लिया है। एक तरफ पाकिस्तान खुद मौजूद है, दूसरी तरफ मौजूद है चाइना और तीसरी तरफ अब बांग्लादेश पाकिस्तान के साथ मिलकर तबीयत साफ करने लगा है मोदी सरकार की और उनकी बुज़दिल फोर्सेस की, और इसके लिए बाकायदा प्लान तैयार हो चुका है। और खबर यह भी है कि चिकन नेक में मौजूद जो रियासतें हैं उस इलाके का दौरा भी साहिर शमशाद मिर्जा को करवाया जाएगा। खबर सिर्फ यही नहीं है, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी उर्दन पहुंचे हैं और शाह अब्दुल्ला दोइम से मुलाकात हुई है उनकी इस दौरे का, और इन मुलाकातों का अहवाल भी आपके साथ शेयर करते हैं। और फिर आपको बताएं कि गजा में अमन मंसूबे पर अमल दरामद के लिए जो मॉनिटरी फोर्सेस हैं, जो निगरानी करने वाली फोर्सेस हैं, इजरायली मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है कि उन फोर्सेस के अंदर पाकिस्तान की फोर्सेस, पाकिस्तान के फौजी जवान भी शामिल होंगे। इस खबर में कितनी सदाकत है, क्योंकि हम पहले देख चुके हैं कि नेतन्याहू की तरफ से अपने जहर का, नफरत का, प्रोपेगेंडे का इजहार किया गया था और दो ममालिक को खास तौर पे नॉमिनेट किया गया था कि जी पाकिस्तान और टर्की की फोर्सेस इस मॉनिटरी जो फोर्सेस हैं उसका हिस्सा नहीं होनी चाहिए। लेकिन इजरायली मीडिया कुछ और दावा कर रहा है, तो ये खबर भी आपके साथ शेयर कर देंगे। फिर आपको जाते जाते खबर देंगे कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ 3 रोज़ा दौरे पर सऊदी अरब पहुंच चुके हैं। MBS की दावत पर यह दौरा हो रहा है और इस दौरे का मकसद क्या है, क्या अहदाफ हैं, ये आपके साथ शेयर करेंगे। और साथ में आपको ये भी बताएंगे कि पाकिस्तानी सरहदी हुदूद को, फ़िज़ाई हुदूद को 2 रोज़ के लिए 3-3 घंटे के लिए मुअत्तल किया जाएगा, क्योंकि सरहद के ऊपर आप जानते हैं मुसलसल जंगी जुनून भारत का वो जारी है। खित्ते का इस वक्त अमन जो है वो दाव पर लगाया गया है। भारत की तरफ से मुसलसल जंग का माहौल बना के हथियार खरीदने की दौड़ में तो मौजूद हैं ही, अपने टैक्स पेयर का पैसा तो वो उजाड़ रहे हैं हथियार खरीदने पे,
لیکن پلے ان کے کچھ بھی نہیں آئے، کیونکہ نہ تو وہ صلاحیت ہے نہ ہی وہ جرت ہے جسے وہ پاکستان کا سامنا کر سکیں گے۔ لیکن اس خبر سے متعلق آپ کو بتائیں گے کہ کتنے سے کتنے بجے تک اور کتنے دنوں کے لیے پاکستان نے اپنی فضائی حدود کو کسی بھی قسم کی پرواز کے لیے روک دیا ہے۔ اور آخر میں جاتے جاتے آپ کو خبر یہ بھی دیں گے کہ آسٹریلین کرکٹ ٹیم خواتین کی وہاں پر موجود تھی ورلڈ کپ کھیلنے کے لیے۔ ایک کیفے میں جاتے ہوئے ان کے ساتھ نازیبہ حرکات کی گئی تھیں بھارتیوں کی طرف سے، اندھ بھکتوں کی طرف سے۔ اب اس کے اوپر ان کے ایک وزیر کی طرف سے شرمناک بیان آیا ہے، یہ بیان بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ تو ایک ایک کر کے ناظرین تمام ڈیولپمنٹ سب سے پہلے آپ کو بتاتے ہیں کہ استنبول کے اندر مذاکرات کا آج تیسرا روز ہو رہا تھا۔ پہلا جو دور ہوا استنبول میں ہونے والا قطر کے بعد، وہ ہوا تھا ہفتے کے روز، ڈیڈ لاک برقرار رہا۔ اتوار کے روز بھی اگلا دور ہوا اور کہا یہ جا رہا ہے کہ لگ بھگ 25 سے 30 گھنٹے تک یہ 2 دنوں میں رہنے والے مذاکرات جاری رہے ہیں۔ پاکستان کی طرف سے جو آفیشلز وہاں پر موجود ہیں ان کی طرف سے مصدقہ اطلاعات، انٹیلیجنس معلومات اور پاکستان کا موقف بڑا واضح طور پہ سامنے رکھ دیا گیا ہے کہ پاکستان دہشت گردی کو سپورٹ نہیں کر سکتا، نہ ہی ہم یہ برداشت کریں گے کہ ماضی میں آپ جس طرح سے منہ چھپا لیتے تھے یا اون نہیں کرتے تھے، یہ جو ڈوئل فیس پرسنالٹی ہے افغان طالبان کی، افغان رجیم کی، پاکستان اب اس کو ماننے کو تیار نہیں ہے۔ نہ ہی آپ آنکھیں چرا سکتے ہیں، حقیقت کو جھٹلا سکتے ہیں، لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ بھارت کے ساتھ محبت کی پینگیں بڑھاتے ہوئے بھارت کی پالیسی، بھارت کے بیانیے کو اپنایا جا رہا ہے اور وہی سارے ہتھ کنڈے استعمال کیے جا رہے ہیں جو بھارت اپنے سروائیول کے لیے استعمال کرتا ہے۔ لیکن شاید افغانستان یہ بھول گیا ہے، طالبان یہ بھول گئے ہیں کہ وہ بھارت جو کہ اس خطے کا چودھری بننا چاہتا تھا، اگر اسے پاکستان سبق سکھا سکتا ہے تو افغانستان کو کنٹرول کرنا، یہاں وہاں سے ہونے والی درندازی کو روکنا پاکستان کے لیے ناممکن قطعاً نہیں ہے، بلکہ پاکستان نے اب اس کے اوپر بھرپور ایکشن کا آغاز بھی کر دیا ہے۔ خبر آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، پھر آگے بڑھتے ہیں۔ سیکورٹی ذرائع کے مطابق پاکستان نے واضح کیا ہے کہ افغان طالبان کی طرف سے کی جانے والی دہشت گردوں کی سرپرستی منظور نہیں ہے اور پاکستانی وفد نے کہا ہے کہ دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے ٹھوس اور یقینی اقدامات کرنے ہوں گے۔ اس کے برعکس طالبان کے دلائل غیر منطقی اور زمینی حقائق سے بالکل ہی ہٹ کر ہیں، یعنی کہ میں نہ مانوں کی رٹ برقرار رکھے ہوئے ہیں طالبان اور اس وجہ سے کوئی حل نہیں نکل پایا۔ سیکورٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ نظر آ رہا ہے کہ افغان طالبان کسی اور ایجنڈے پر چل رہے ہیں اور وہ ایجنڈا ہندوستان کا ہے۔ یہ ایجنڈا افغانستان، پاکستان اور خطے کے استحکام کے مفاد میں نہیں ہے، پاکستان نے بتا دیا ہے۔ سیکورٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ پاکستان کی دہشت گردی کے مرکزی مطالبات پر کوئی سمجھوتا ممکن نہیں۔ ترکی کوشش کر رہا ہے کہ طالبان وفد زمینی حقائق اور شواہد کو سمجھے۔ کوشش جاری ہے کہ طالبان وفد سنجیدگی سے تعاون کرے تاکہ مذاکرات نتیجہ خیز ہو سکیں۔ آج آخری روز ہے، آخری بار کوشش کی جائے گی اور پھر اگر طالبان سیدھے راستے پر نہیں آتے تو پھر خواجہ آصف صاحب وزیر دفاع پہلے ہی بتا چکے ہیں کہ پاکستان کے پاس یہ آپشن موجود ہے کہ پھر پاکستان افغانستان کے خلاف کھلی جنگ لڑے گا اور انہیں سبق سکھانا پڑے گا۔ اچھا، جو دراندازی کی کوشش ہے مذاکرات کے دوران، اس سے آپ کو اندازہ ہو سکتا ہے کہ ان کی نیت کیا ہے۔ اگر نیک نیت ہوتی تو پھر اس دوران کم از کم یہ شرارت نہ ہوتی، پاکستان میں دہشت گردی کی کوشش نہ ہوتی۔ لیکن ہوا کیا ہے سن لیجئے۔ سیکورٹی فورسز نے ناظرین بتایا ہے کہ ISPR کے مطابق 24 اور 25 اکتوبر کو دو دہشت گردوں کے گروپوں نے پاک افغان سرحد عبور کرنے کی کوشش کی ہے۔ سیکورٹی فورسز نے دراندازی کی کوشش ناکام بناتے ہوئے 25 دہشت گردوں کو اس میں ہلاک کر دیا ہے، 4 خودکش بمبار بھی اس میں شامل تھے۔ تو ISPR نے بتایا کہ یہ علاقہ تھا غاکی کے علاقہ اور غاکی کا علاقہ، جہاں پہ ضلع کورم اور سپن وام شمالی وزیرستان میں خارج کے 2 گروپوں کی مشکوک حرکات نوٹ کی گئیں۔ سیٹلائٹ کی تصاویر بھی موجود ہیں، ثبوت اس کے بھی موجود ہیں، تو ہر چیز کا ثبوت پاکستان ساتھ رکھتا ہے، سامنے رکھتا ہے، پھر بات کرتا ہے۔ اس وجہ سے طالبان جو ہیں انہیں موقع نہیں مل رہا، انہیں کوئی جواز نہیں مل رہا جس سے وہ اپنی اس مذموم حرکت کو جسٹیفائی کر سکیں۔ خارج پاکستان میں داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے، سیکورٹی فورسز نے خارج کے گروپوں کو بروقت اور مؤثر کارروائی کے دوران ہدف بنایا ہے۔ ISPR کے مطابق سپن وام کا علاقہ شمالی وزیرستان میں ہلاک 15 دہشت گردوں میں سے 4 خودکش حملہ آور بھی شامل تھے۔ تو ضلع کورم میں 10 دہشت گرد ہلاک ہوئے ہیں۔ شدید فائرنگ کے تبادلے کے دوران 5 بہادر ثبوتوں نے بھی جامع شہادت نوش کیا ہے۔ تو یہ جو نقصان ہے پاکستان کا، چاہے وہ سیکورٹی فورسز کی قربانیوں کا ہو، ان کی شہادتوں کا ہو یا سویلینز کا ہو، اس کی وجہ سے پاکستان کے صبر کا پیمانہ اب ہو چکا ہے لبریز۔ تو اب کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی، ان کو جہنم واصل کیے بغیر اب ہماری فورسز سکون سے نہیں بیٹھنے والی۔ اچھا، دراندازی کے واقعات کے بعد ISPR کا موقف بھی سامنے آیا ہے۔ ISPR کے مطابق فتنہ الخوارج کی دراندازی کے واقعات ایسے
वक्त में हो रहे हैं जब पाकिस्तान और अफगानिस्तान के वफूद तुर्की में मुज़ाकरात में मसरूफ़ हैं। दरअंदाजी के वाक़यात उबूरी अफगान हुकूमत के दहशतगर्दी से मुतल्लिक इरादों पर संजीदा सवालात उठाते हैं। तो भारतीय सरबरस्ती याफ्ता ख़ारिज के खात्मे के लिए इलाके में क्लियरेंस ऑपरेशन इस वक्त भी जारी है। सिक्योरिटी फोर्सेज और कानून नाफिज करने वाले इदारे अज़्म इस्तेहकाम के तहत दहशतगर्दी की मुहिम, इसके खिलाफ इंसदादी दहशतगर्दी की मुहिम को जारी रखे हुए हैं। उसके खात्मे तक चैन से नहीं बैठेंगे। अच्छा, बिहार में क्या हो रहा है वो भी सुन लीजिए। बिहार में इलेक्शन करीब आते ही नाज़रीन भारत का जो जंगी बुखार है वो मजीद तेज हो चुका है। LOC पर बिला इश्तियाल फायरिंग की है पाक फौज का मुंह तोड़ जवाब। और यौम स्याह के मौके पर जब पूरी दुनिया में मौजूद पाकिस्तानी और कश्मीरी आज के दिन को यौम स्याह के तौर पर मना रहे हैं, क्योंकि 78 साल काबिज हो चुके हैं, कश्मीरियों के हकूक को सल्ब किए हुए, उनके लिए ज़िंदगी को तंग किए हुए हो चुके हैं। लेकिन आज़ादी की तहरीक भरपूर तरीके से जारी है। किया क्या इन्होंने ये भी सुन लीजिए। LOC पर वाक़े वादी लीपा में भारतीय फौज की जानिब से इश्तियाल अंगेज़ी हुई है। मकामी ज़राए के मुताबिक भारतीय फौज ने मार्टर गोलों और भारी हथियारों का इस्तेमाल किया, जबकि पाक फौज के शेर जवानों की जानिब से भरपूर जवाबी कार्रवाई की गई है। पाकिस्तानी फौजियों की जानिब से दुश्मन की इश्तियाल अंगेज़ी का भरपूर और मौसर जवाब दिया गया है। भारतीय पोस्टों को निशाना बनाया गया। ताज़ा इतलात के मुताबिक LOC पर वक्फे से फायरिंग का और इश्तियाल अंगेज़ी का सिलसिला जारी है। तो ये पहली बार नहीं है, हमेशा भारत की तरफ से यही किया जाता है। सीज़फायर मुआहिदों की खिलाफ वर्जी होती है, इश्तियाल अंगेज़ी होती है और फिर उन्हें मुंह की खाना पड़ती है। फिर ये डर के मारे सफ़ेद झंडे लहराते हैं कि जी अब फायरिंग के सिलसिले को रोका जाए। तो देख लीजिए, आप शरारत करके डायरेक्टली इनडायरेक्टली आपको जवाब हमेशा पहले से ज़्यादा भयानक मिलेगा। अच्छा, कुछ दौरे हुए हैं अहम, उनका अहवाल भी आपके साथ शेयर करते हैं। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का दौरा है बांग्लादेश, दिफाई ताउन बढ़ाने पर इसमें इत्तेफाक हुआ है और बांग्लादेशी चीफ एडवाइजर का तोहफा देखकर भारतीयों को आग लग गई है। खबर क्या है सुन लीजिए। जनरल साहिर शमशाद मिर्जा सरकारी दौरे पर बांग्लादेश पहुंचे हैं, जहां उन्होंने बांग्लादेश के चीफ एडवाइजर मोहम्मद यूनुस, चीफ ऑफ नेवल स्टाफ एडमिरल मोहम्मद नाजिमुल हसन, चीफ ऑफ एयर स्टाफ एयर चीफ मार्शल हसन महमूद खान और प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर आर्म फोर्सेस डिवीजन लेफ्टिनेंट जनरल SM कुमराल हसन से अलग-अलग मुलाकातें की हैं। और ग्रेटर बांग्लादेश का जो तोहफा था उसने इस वक्त जिसको कहते हैं ना खौफ तारी कर दिया है गोदी मीडिया पर और भाजपा सरकार के ऊपर। चीफ एडवाइजर मोहम्मद यूनुस की जानिब से जनरल साहिर शमशाद मिर्जा को एक गिफ्ट दिया गया, जिस पर भारतीय रियासत आसाम और शिमाल मशरकी रियासतों समेत ग्रेटर बांग्लादेश का नक्शा बनाया हुआ है। और यह बज़ाहिर एक किताब का बैरूनी हिस्सा कवर दिखाई देता है, जिस पर भारतीय रियासतों की बांग्लादेश में शमूलियत का कॉन्सेप्ट देखकर भारतीयों को आग लग गई है। और उन्होंने कहना शुरू कर दिया है कि पाकिस्तान और बांग्लादेश मिलकर भारत के खिलाफ किसी एडवेंचर की तैयारी कर रहे हैं। तो एडवेंचर सिर्फ आप कर सकते हैं, शरारतें सिर्फ आप कर सकते हैं, तो हम भी इसके लिए तैयार हैं आपकी हर शरारत का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए। साथ में नाज़रीन ये भी कहा जा रहा है कि भारत में तशवीश मजीद बढ़ गई है और अब तो ऐसा लगता है कि उन्होंने पाकिस्तान के साथ अपनी सरहद से ज्यादा बांग्लादेश बॉर्डर की फिक्र लाहक हो चुकी है। और यह भी खबर आ रही है कि जनरल मिर्जा अपने दौरा बांग्लादेश के दौरान भारतीय चिकन्स नेक से मुल्का सरहदी इलाकों का दौरा भी करेंगे और वहां पे जायजा लिया जाएगा कि पाकिस्तान और बांग्लादेश मुल्क मिलकर क्या पेशरफ्त कर सकते हैं, किस तरह से भारत को लगाम डाली जा सकती है। और वहां पे जो आज़ादी की तहरीकें हैं यकीनी तौर पे वो भी मुंतज़िर हैं कि कोई उनकी मदद को आए और उन्हें आज़ाद खुली फिजाओं में सांस लेने का मौका मिल सके। और पाकिस्तान बांग्लादेश यकीनी तौर पे उन्हें मौका फराहम करेंगे। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का दौरा उर्दन नाज़रीन बहुत ही अहम अहमियत का हामिल है। तो नाज़रीन पिछले कुछ ही अरसे के अंदर हमारे एयर चीफ हों, हमारे नेवल चीफ हों या हमारे फील्ड मार्शल आसिम मुनीर हो, हमारे आर्मी चीफ हों, उनके मुख्तलिफ ममालिक के साथ, उनकी फ़ौजों के साथ, उनके सरबराहों के साथ दौरों का मकसद ये है कि एक तो पाकिस्तान से जो लोग इस्तिफ़ादा चाहते हैं, पाकिस्तान की सलाहियतों से सीखना चाहते हैं, ताउन को मज़ीद बढ़ाया जाए और दिफाई ताउन को मज़ीद बढ़ाने से न सिर्फ इस खिते में अमन आएगा बल्कि दुनिया के अमन को बेहतर बनाने में भी पाकिस्तान अपना भरपूर किरदार अदा करने के लिए तैयार है। आगे बढ़ते हैं नाज़रीन और कुछ इस दौरे का अहवाल भी आपके साथ शेयर करते हैं। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ मेजर जनरल यूसुफ हुनैती के दरमियान एक अलग मुलाकात भी हुई, जिसमें दोनों ममालिक की मुसल्लह अफवाज के दरमियान मुश्तरका ताउन के लिए नई राहें तलाश करने से मुतल्लिक गुफ्तगू हुई है। इससे पहले जो आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने हाशमी सल्तनत उर्दन का सरकारी दौरा किया, जहां उन्होंने उर्दन के बादशाह शाह अब्दुल्ला दोम और जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ मेजर जनरल यूसुफ हुनैती से मुलाकात की है। और नाज़रीन इस मुलाकात में दोनों ममालिक के दरमियान दिफाई ताउन को फरोग देने और इलाकाई सलामती की सूरत बहाल पर तफसीली तौर पर तबादला ख्याल किया गया है। आगे बढ़ते हैं, गजा में अमन मंसूबे पर अमल दरामद के लिए वहां पर कहा जा रहा है कि इंटरनेशनल फोर्स में पाकिस्तानी फौजी भी शामिल हो सकते हैं। इसराइली मीडिया की तरफ से यह दावा बुनियादी तौर पर सामने आ रहा है और वो दावा कर रहे हैं
کہ پارلیمنٹ کنیسٹ کی خارجہ امور اور دفاعی کمیٹی کے ارکان کو گزشتہ ہفتے غزہ میں تعینات کی جانے والی ایک کثیر القومی بین الاقوامی استحکام فورس کی مجوزہ تشکیل پر بریفنگ دی گئی ہے، جو موجودہ جنگ بندی برقرار رکھنے کے بعد تعینات کی جائے گی، اور اس میں پاکستانی فوجی بھی شامل ہوں گے، اور پاکستان کے علاوہ اس فورس میں آذربائیجان اور انڈونیشیا کے اہلکار بھی شامل ہو سکتے ہیں۔ حالانکہ نیتن یاہو کی طرف سے یہ پہلے ہی کہا جا چکا ہے کہ ترکی اور پاکستان کی فورسز کو اس آرمڈ فورس کا حصہ نہ بنایا جائے، کیونکہ خوف ہے دونوں ممالک کا ان کی فورسز کا، اور اگر ان دونوں فورسز کی موجودگی وہاں پر یقینی بنا دی گئی تو پھر جو ہم دیکھتے ہیں کہ ایک اجارہ داری ہے یا وہاں پہ مظالم ہے یا وہاں پہ جنگی جرائم کی خلاف ورزیاں صہیونی فورسز کی طرف سے کی جاتی ہیں، اس کا خاتمہ ممکن ہو سکے گا۔ تو اس خوف کی وجہ سے نیتن یاہو کی طرف سے مطالبہ آیا تھا کہ پاکستان اور ترکی کی فورسز کو ہم یہاں پر نہیں آنے دیں گے، لیکن اسرائیلی میڈیا کچھ اور دعویٰ کر رہا ہے جو کہ ہم نے آپ کو بتایا ہے۔ غزہ میں فوج بھیجنے سے متعلق وزارت خارجہ کا جواب سامنے آیا ہے۔ وزیر اطلاعات عطا طاہر کا کہنا ہے کہ ملکی دفاع مضبوط ہاتھوں میں ہے، مسلح افواج کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں پر انہیں فخر ہے، اور مسلح افواج نے ہمیشہ کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا ہے، جبکہ انہوں نے اس بارے میں بات کرتے ہوئے کہا کہ کامیاب سفارتی پالیسی کی بدولت دنیا بھر میں پاکستان کو پذیرائی مل رہی ہے۔ وزیر اعظم کے دورہ سعودی عرب میں مختلف شعبوں میں تعاون پر بھی بات چیت کی جائے گی، لیکن حتمی فیصلہ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ وزارت خارجہ کی طرف سے اس کا جواب آئے گا کہ پاکستانی فورسز وہاں جا رہی ہیں یا نہیں جا رہی۔ آخری خبر ناظرین دینے سے پہلے آپ کو بتا دیتے ہیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف 3 روزہ دورے پر سعودی عرب میں ہیں، اور ولی عہد محمد بن سلمان کی خصوصی دعوت پر وہ سعودیہ روانہ ہوئے ہیں، جہاں پر وہ فیوچر انویسٹمنٹ انسٹیٹیوشن کے 9ویں بین الاقوامی کانفرنس میں شریک بھی ہوں گے اور خطاب بھی کریں گے، اور ریاض میں منعقدہ فیوچر انویسٹمنٹ انیشیٹو میں دنیا بھر کے سربراہان مملکت سرمایہ کار اس میں موجود ہوں گے، پالیسی ساز بھی ہوں گے، ماہرین معیشت بھی شریک ہوں گے۔ تو پاکستان کی معیشت کی بہتری کے لیے یہ دورہ بہت ہی اہمیت کا حامل ہے۔ بھارتی مشقوں کے دوران ممکنہ ایڈونچر کا خطرہ ہے۔ پاکستان کا اپنی فضائی حدود 2 روز کے لیے بند کرنے کا فیصلہ سامنے آیا ہے۔ 28 اور 29 اکتوبر کو فضائی حدود 6 بجے سے لے کر 9 بجے تک بند رکھی جائیں گی۔ اس کے لیے نوٹم جاری کر دیا گیا کیونکہ سرحدی علاقوں میں مسلسل چھیڑخانی اور جو شرارتیں ہیں وہ بھارت کی طرف سے جاری رکھی گئی ہیں۔ سر کریک کے اوپر پاکستان کی طرف سے اپنی فورسز کی موجودگی کے ساتھ اور نیول چیف کے وہاں پہنچنے کے بعد بڑا واضح پیغام دے دیا گیا ہے کہ آپ کی گیدڑ بھبکیوں سے نہ تو پاکستان کی فورسز ڈرنے والی ہیں، نہ پاکستانی عوام کا حوصلہ کسی بھی طور پہ پست ہونے جا رہا ہے۔ تو یہ جو ویژولز ہیں ISPR کی طرف سے یہ شیئر کر کے بڑا واضح پیغام دے دیا گیا ہے دشمن کو کہ اگر وہ ہمیں آنکھیں دکھائیں گے تو ہم ان آنکھوں کو نوچنے کے لیے اور انہیں نکالنے کے لیے پوری طرح سے تیاری کر کے بیٹھے ہیں۔ آخر میں جاتے ناظرین، جو دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت کا دعویٰ کرتے ہیں، سیکولر بھارت کا دعویٰ کرتے ہیں، حقیقت کیا ہے کہ وہاں پہ نہ تو ٹورسٹ محفوظ ہیں، نہ مسلم محفوظ ہیں، نہ سکھ محفوظ ہیں، نہ عیسائی محفوظ ہیں، نہ نچلی ذات کے ہندو وہاں پر محفوظ ہیں، اور تو اور وہاں پہ جو کھیلنے کے لیے ٹیمز آتی ہیں وہ بھی غیر محفوظ ہیں۔ ورلڈ کپ کے لیے آسٹریلیا کی ٹیم وہاں پر موجود تھی، اور بی جے پی وزیر نے بھارت میں ہراسانی کا نشانہ ہونے والی آسٹریلوی کرکٹرز کو ہی اس کا ذمہ دار ٹھہرایا ہے۔ بھارت میں ورلڈ کپ کے دوران کیفے پر جانے والی آسٹریلوی ویمن کرکٹ ٹیم کے ساتھ نازیبا حرکات کی گئی تھیں اور انہیں ڈرایا دھمکایا گیا تھا، اور اب ان کے وزیر جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی اب وہ سبق سیکھیں گی اور آئندہ محتاط رہیں گی۔ یہ ہے وہ شرمناک بیان جو کہ بی جے پی کے وزیر کی طرف سے دیا گیا ہے، اور اس کے اوپر لعنت ملامت کا سلسلہ پوری دنیا کی طرف سے جاری ہے، اور یقینی طور پہ سوچنا ہوگا ان ٹیمز کو جو اپنی ٹیمز کو کھیلنے کے لیے بھیجتی ہیں، لیکن ان کے ساتھ ان کا پرتپاک استقبال ہونا تو دور کی بات، انہیں ہراس کیا جاتا ہے، اور ان خواتین کو اسی طرح سے نازیبا حرکات کر کے یہ میسج دینے کی کوشش کی گئی ہے کہ بھارت کسی کے لیے بھی محفوظ نہیں ہے۔ آنے والے دنوں کی پیشرفت سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔